रसूल अलैहिस्सलातु व तस्लीम फरमाते हैं, जिसने नशा किया जब वो कयामत के दिन आएगा तो इस हालत में आएगा कि उसकी आंखों से खून बह रहा होगा, और जिन आलात के साथ वो नशा करता था वो नशे के आलात उसके गले में लटके हुए होंगे। वो गले में नशे के आलात लटका करके आएगा और उसके मुंह से पाखाने की उल्टियां हो रही होगी, मुंह से पाखाना निकल रहा। इसीलिए अपने नबी की बात पर यकीन है तो सुनो रसूलुल्लाह क्या फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आका फरमाते हैं जब नशा करने वाले क़यामत के दिन आएंगे तो उनकी आंखों से खून बह रहा होगा, उनकी आंखों से खून टपक रहा होगा, यानी वो खून रोते हुए आएंगे। आज बहुत आसानी के साथ नशा करते हैं, अलग अलग बहाने से नशा करते हैं, नशे को प्रमोट करते हैं। कोई कौन सा नशा, कोई कौन सा नशा, कोई कौन सा नशा। याद रखना अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमा दिया कुल्लु मुस्किरिन हराम, हर नशा आवर चीज हराम है। कुरान कहता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल खम्रु वल मैसिरु वल अंसाबु वल अज़लाम रिजसुम मिन अमलि शैतान फज्तनिबू लअल्लकुम तुफ्लिहून। ऐ ईमान वालो, जुए और नशे से बचो और पासे से बचो और बुत परस्ती से बचो। मिन अमलि शैतान, ये शैतानी काम है। नशा करना शैतानी काम, जुआ खेलना शैतानी काम, पासा शैतानी काम, बुत परस्ती शैतानी काम। सोचो, नशे और बुत परस्ती को और जुए को कुरान ने साथ साथ बयान किया। इसीलिए अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जो नशे को हलाल समझकर करे वो बुत परस्त की तरह है, वो बुतों के पुजारियों की तरह है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु व तस्लीम फरमाते हैं जिसने नशा किया जब वो कयामत के दिन आएगा तो इस हालत में आएगा कि उसकी आंखों से खून बह रहा होगा, और जिन आलात के साथ वो नशा करता था वो नशे के आलात उसके गले में लटके हुए होंगे। वो गले में नशे के आलात लटका करके आएगा और उसके मुंह से पाखाने की उल्टियां हो रही होगी, मुंह से पाखाना निकल रहा। इसीलिए कि उसने नापाक चीज तो पिया और खाया था। पेशाब जितना नजस है, जितना नापाक पेशाब है उतना ही नापाक तो शराब है। अल्लाह के बंदो जरा गौर करो, क़यामत का दिन है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं आंखों से आंसू बह रहे हैं खून के, गले के अंदर नशे के आलात लटके हुए हैं, मुंह से पाखाना निकल रहा है और चेहरा या सूअर की तरह है या बंदर की तरह। ये चेहरा लेकर के उठने वाले उठेंगे जिन्होंने दुनिया में नशा किया और सच्ची तौबा नहीं की, अल्लाह की बारगाह में रुजू नहीं किया, रब की बारगाह में इस्तिग़फ़ार नहीं किया। तौबा के दरवाजे तो खुले हुए, बार बार तौबा की तरफ बुलाया जाता है। कौन आता है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं फिर उसके बाद जब इस हालत में नशा करने वाले आएंगे तो उनका हाल ये होगा। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं अल्लाह अकबर के जहन्नम का दारोगा हजरत मालिक उनको जहन्नम की आग की बनी हुई जूतियां पहनाएंगे जिन्होंने दुनिया में नशा किया हो। आग की जूतियां। अल्लाह के रसूल ने जहन्नम का मंजर पहले बयान कर दिया, जन्नत की बहारें भी पहले बयान कर दिया, मैदान महशर की कैफियत भी पहले बयान कर दिया। आगाह हो जाओ, आगाह हो जाओ, बचो, इन चीजों से बचो, अपने आप को बचा लो। कुरान तो शफकतों से यही कह रहा है कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा। ऐ ईमान वालो, अपने आप को भी जहन्नम से बचा लो और अपने अहलो अयाल को भी जहन्नम से बचा लो। वो जहन्नम वक़ूदुहन्नास वल हिजारा, जिसका ईंधन इंसान और पत्थर है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते नशा करने वालों को हजरत मालिक जहन्नम के दारोगा आग की बनी हुई जूतियां पहनाएंगे। मेरे आका फरमाते हैं जब नशा करने वालों को आग की जूतियां पहनाई जाएगी तो उनके सर में उनका दिमाग खोलने लगेगा, और जब दिमाग खोलने के जरिए से, कान के जरिए से उनका भेजा बह जाएगा। गौर कीजिए, आजकल लोग आसानी से कहते हैं
ٹینشن کی وجہ سے ہم نے نشہ کر لیا، ناکامی کی وجہ سے ہم نے نشہ کر لیا۔ ایک بات میں آپ کو عرض کروں، جس کو ہم ناکامی سمجھتے ہیں کوئی ضروری نہیں ہے کہ وہ ناکامی ہو۔ کسی بہت بڑے مفکر نے کہا تھا، بہت سی ناکامیاں ایسی ہوتی ہے جو حقیقت میں ناکامی نہیں ہوتی، بلکہ ہر ناکامی کے پیچھے کوئی کامیابی چھپی ہوتی ہے۔ انسان بہت ساری چیزوں کو ناکامی سمجھتا ہے، لیکن وہ ناکامی نہیں ہوتی، وہ کامیابی ہوتی۔ بے شمار لوگ دنیا میں ایسے ہیں جو ناکام ہوئے ہیں، لیکن بعد میں ان کو پتا چلا کہ یہ ناکامی نہیں تھی، بلکہ یہ کامیابی۔ بے شمار مثالیں ہیں، کتنی مثالیں دی جائیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہماری آرزوؤں کو توڑ کر جو خود فیصلہ فرماتا ہے، اس میں کہیں نہ کہیں ہمارا بھلا ہوتا ہے۔ اگر ہم امتحان میں ناکام ہو گئے، دنیا کے امتحان میں، تو نوجوانوں کو نشہ کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ یہ تو دنیا ہے، یہاں تو کامیابی اور ناکامیاں لگی ہوئی ہیں۔ تمہیں ایک واقعہ سناتا ہوں کہ غریب ماں کا دل توڑا تو اللہ نے اس کو کتنا دردناک عذاب دیا۔ ماں سے بولے تو اس ماں کے دل پہ کس قدر چوٹ لگے گی یار نا، کہ میں نے بھوک اور پیاس برداشت کیا، اپنے بیٹے کو پالا، اس کو جوان کیا، بڑی امنگ، بڑی حسرتوں سے، بڑے شوق سے، بڑے خوشی سے میں نے اپنے بیٹے کا صحرا سجایا، اس کو دولہا بنایا، اس کا نکاح کیا۔ میں آنسو آ گئے اور ماں روتے ہوئے وہاں سے چلی گئی۔ کتنا درد لے کے گئی ہوگی نا ماں، چلی گئی۔ حضرات، ماں کو حقیر سمجھنے کا دردناک عذاب سنو اب۔ ایک روز اس کی ماں اپنے خرچے کے لیے اس کے پاس کچھ مانگنے کے لیے آ جاتی ہے۔ ہوتا ہے جب بچے کمانے لگتے ہیں تو ماں باپ کو مانگنا پڑتا ہے۔ وہ بچے بڑے تقدیر والے ہوتے ہیں، بڑے عظیم ہوتی ہے وہ اولاد، بڑی بلند و بالا ہوتی ہے وہ اولاد جو بن مانگے ماں باپ کو عطا کر دیتی ہے۔ یار ماں باپ تمہارے آگے ہاتھ پھیلائیں، شرم نہیں آتی؟ ان کا بچپن، اپنا بچپن یاد کرو۔ انہوں نے بن مانگے تمہیں وہ دیا جو تم چاہتے تھے، بن مانگے تمہیں دے دیا۔ اب ہمارا بھی یہ حق ہے کہ وہ بوڑھے ہو گئے، ہم بڑے ہو گئے، اب ہم کمانے لگے تو ہر قدم پہ ہم نے ان کا خیال نہیں رکھنا تو کس نے رکھنا ہے؟ خیال ہم ماں باپ کا رکھیں گے تو اس کے عوض اللہ تعالی ہم پہ رحمتوں کی، اپنے رزق کی، برکتوں کی بے شمار بارشیں فرمائے گا۔ بڑے سچے دل سے، اطمینان اور سکون سے، سنجیدگی سے میری گفتگو سننا۔ میں کوئی تقریر نہیں کر رہا ہوں، اپنی قوم کو سمجھانے کے لیے ایک میسج دے رہا ہوں۔ ماں کا درد، ماں کی محبت بیان کر رہا ہوں، کیونکہ ہر اولاد کو ماں باپ قیمتی ہوتے ہیں، بڑے پیارے ہوتے ہیں۔ تو آپ بھی اس بیان کو سنیں اور اپنے دل کی تختی پہ نقش کر لیں۔